Hello everyone, welcome back to a new video. My name is Adil Sami and today we'll be talking about the rise and the fall of Turkish residence permit. इस वक्त जो है आई बिलीव हम टर्की के वन ऑफ द मोस्ट क्रूशल टाइम से गुजर रहे हैं, क्योंकि देखिए इट्स बीन लाइक 9 years मुझे यहाँ पे जितनी पॉलिसीज़ ये पिछले 6 महीने 1 साल में चेंज होती मैंने देखी हैं, आई बिलीव ये पिछले 8 सालों में मैंने नहीं देखी जितना कुछ चेंज हो रहा है. अब मेन चीज़ आती है रेजिडेंस परमिट के ऊपर, जिसको टर्किश ज़ुबान में कहते हैं ओतुरुमाइज़न. ठीक है कि आपको यहाँ पे रहने की इजाज़त, ठीक है, ये इजाज़तनामा यहाँ पे रहने का. अब बहुत लोगों का बहुत सारे गलत कंसेप्शंस हैं, बहुत सारी गलत चीज़ें हैं, बहुत सारी पॉलिसी चेंज हुई और आज की करंट पॉलिसी क्या है उस पर बात करते हैं. देखिए आज से 2-3-4 साल पहले बात किया जाए 2018-19 में तो एकदम से बूम आया. हर कोई जिसकी जेब में पैसा था नहीं था उनकी कोशिश थी कि इस्तांबुल टर्की आया जाए टूरिस्टिक वीज़ा के ऊपर, यहाँ पे रहा जाए और टूरिस्टिक ही रेजिडेंस परमिट लिया जाए. उसको कहा करते थे TRC, TRP, हज़ारों लोगों ने नाम रखे हुए, मगर आसान अल्फाजों के लिए दैट वाज टूरिस्टिक रेजिडेंस परमिट. अब देखें गवर्नमेंट ने वो क्यों देना शुरू किए थे, ताकि वो अपने लोगों को फैसिलिटेट करे टूरिस्ट के थ्रू. ठीक है ना, कि यहाँ पे अगर इस साल बात किया जाए पिछले साल में तकरीबन 50 मिलियन टूरिस्ट यहाँ पर आए हैं. ठीक है, तब के लोग सिलसिला क्या था कि जो लोग आ रहे थे उनका था कि जी यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर आके एक्सप्लोर करेंगे और इसी तरह ही इकॉनमी को बूम मिलेगा. मगर लोगों ने अनफॉर्चुनेटली बहुत गलत फ़ायदा उठाना शुरू कर दिया. हर कोई आ रहा था कि जी परमिट परमिट परमिट, लोगों ने हज़ारों डॉलर्स के बेचना शुरू कर दिए और एक छोटी सी चीज़ को इतना मुश्किल बना दिया कि मैं क्या बात करूं. मेरी उसके ऊपर इस वक्त हमारे चैनल पे देखें तो 500, 550, 600 के आसपास वीडियोस हैं. बहुत बात की, बहुत लोगों को गाइड किया, मगर क्या करें, वो कहते हैं ना कि बकरी की माँ कब तक खैर मनाएगी, तो यही हाल था. हर कोई कट रहा था यहाँ पर आके गलत इन्फॉर्मेशन की बुनियाद पर. आज बात की जाए तो आज रेजिडेंस परमिट जो है वो बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड कर दिया कि जी $2 लाख की आप इन्वेस्टमेंट करें, आपकी जो रजिस्ट्री जिसको तपू कहते हैं उसके ऊपर 2 लाख लिखा हो और आपको, आपकी फैमिली को, आपके बच्चों को हम रेजिडेंस परमिट दे देंगे, रहने की इजाज़त दे देंगे, साल की, 2 साल की, 3 साल की, 5 साल की, डिपेंड्स अपॉन द गवर्नमेंट. वो ना मेरा इख्तियार है ना किसी और का इख्तियार है. ठीक है ना. आज से अगर हम पहले बात करें 1-1.5 साल सिलसिला क्या रहा, मतलब कि अक्टूबर 2023 से पहले तक सिलसिला था कि जी आप बड़े शहरों में 75,000 की इन्वेस्टमेंट करें, छोटे शहरों में 50,000 की इन्वेस्टमेंट करें तो आपको रेजिडेंस परमिट मिल जाता था. उससे पहले अगर हम चले जाएं दैट इज़ अराउंड 2021 के आसपास, तो वही सिलसिला था कि जो आ रहा था, बहुत सारी बीच में पॉलिसीज़ चेंज हुई कि जी आप अपने बैंक अकाउंट में इतने पैसे शो कर दें तो आपको मिल जाएगा. ठीक है, बहुत सारी चीज़ें चेंज हुई. मगर देखें स्ट्रेट फॉरवर्डली हम बात करें, यहाँ पे कोई क्यों आना चाहेगा. आने की वजह इतनी सी है, अगर आपकी जेब में पैसे हैं पहले तो प्रॉपर्टी लें, मस्ट है. ठीक है ना, मस्ट थिंग टू डू इज़ टू बाय अ प्रॉपर्टी ऑफ $200,000. ठीक है ना, उसकी बेसिस पे आपको, आपके बच्चों को और आपके स्पाउस को यहाँ पे रेजिडेंस परमिट मिल जाएगा. फिर ज़ुबान सीखें, मकसद ये नहीं कि जी आ जाना है परमिट ले लेना उसके बाद करना क्या है. ठीक है ना, कि जब करना ही कुछ नहीं है, ये आता ही कुछ नहीं है तो क्या करेंगे फिर आप यहाँ से भागेंगे. क्योंकि बहुत सारा हो रहा है, बहुत सारे लोगों ने प्रॉपर्टीज़ ली, प्रॉपर्टीज़ की बुनियाद के ऊपर और उनको फिर भागना पड़ रहा है. जिस तरह मैं 2021 तक आपको बता रहा हूँ, यही था कि जी आपकी कोई भी प्रॉपर्टी हो, कहीं पे भी हो, किस भी प्राइस की हो, आपको रेजिडेंस परमिट मिल जाता था. आज नहीं है ऐसा. और वो लोग क्या कर रहे हैं, अनफॉर्चुनेटली मुझे कहते हुए भी दुख होता है कि प्रॉपर्टीज़ बेच के वापस जा रहे हैं. रीज़न एक तो क्लियर प्लानिंग नहीं थी, विजन नहीं था करना क्या है. हाँ जी जाना है टर्की, जाना है, मुल्क से भागना है, करना क्या है. मेजर चीज़, इंपॉर्टेंट चीज़ आपने करना क्या, व्हाट इज़ योर वे फॉरवर्ड, व्हाट इज़ योर प्लान. कि टर्की आएंगे, यहाँ पर आके व्हाट यू वांट टू डू. हाँ बिज़नेस करेंगे, बिज़नेस के लिए दैट्स अ डिफरेंट स्ट्रीम. अपना आप यहाँ पे नौकरी करेंगे, उसके लिए ज़ुबान आनी मस्ट है, बिज़नेस के लिए भी ज़ुबान आनी मस्ट है. हाँ अगर आपका मकसद है और आपके पास जल्दी पुश्ती पैसा है या आपने कमा लिया है, ये रिटायरमेंट है, तो फिर दैट्स अ डिफरेंट थिंग कि जी आपको UK से, US से या पाकिस्तान से आपको किराए आ रहे हैं, आपने घर ले लिया, बहुत ज़्यादा भी हुआ तो $1,000 चाहिए और आपका घर का सिलसिला चलता रहेगा.
or else I believe it will be difficult for you. So دیکھیں مقصد صرف پراپرٹی حاصل کرنا یا صرف ریزیڈنس پرمٹ لینا نہیں ہے، مقصد یہ ہے کہ آپ کی پلاننگ کیا ہے. میں تو بلیو کرتا ہوں، اور میری ابھی جو ڈاکٹریٹ ہے وہ ہے بھی اسی میں ہی کہ انٹرپرینورشپ اینڈ اسٹریٹجک پلاننگ، کہ واٹ از یور پلان فارورڈ، کہ آنا ہے تو کرنا کیا ہے آپ نے. اب دیکھیں نا، آپ ایک ٹرین جا رہی ہے، 2 ٹرینیں جا رہی ہیں، ایک آپ کی شاید کراچی کی طرف جا رہی ہے، ایک اسلام آباد کی طرف جا رہی ہے. آپ غلط ٹرین میں بیٹھ جائیں گے اور غلط منظر آپ کی دوسری طرف ہے تو آپ کبھی بھی نہیں پہنچیں گے. تو جب تک آپ کو اپنی منزل کا اندازہ نہیں ہے تو آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے. منزل کا اندازہ ہے تو اس کے لیے یو گونا ٹیک سم پراپر اسٹیپس. جب پراپر اسٹیپس لیں گے تبھی تو آپ پہنچیں گے نا، ٹھیک ہے نا. سو میرا بار بار تنقید کرنے کا، ویڈیوز بنانے کا، آپ لوگوں کو بتانے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ جی آنکھیں کھول کے پلاننگ کریں. ہاں آئی کین انڈرسٹینڈ ہمارے ملکوں کے حالات بہت اچھے نہیں ہیں. لک ایٹ دس، یہ دیکھیں نا، یہ دیکھیں یہاں کے حالات دیکھیں کہ فرسٹ ویک آف نومبر ہے اور حال دیکھیں آپ. لک ایٹ دس، لوگ گھوم رہے ہیں، پھر رہے ہیں، کھا رہے ہیں. کرسمس کی ابھی سے تیاریاں شروع ہو گئی ہیں. میرے پیچھے اسٹار بکس ہے، جبکہ اس کا ہمیں بائک آؤٹ کرنا چاہیے، جو کہ ہو رہا ہے، مگر آپ کے بائک آؤٹ کرنے سے کچھ بھی نہیں ہوتا. یہ دیکھیں کس طرح سارا ہے. And that's the beauty of Istanbul, that's the beauty of Turkey, کہ we have a peace of mind here. جو بھی آتا ہے اگر آپ اچھے طرح سے آ رہے ہیں تو یہ لوگ آپ کو اپناتے ہیں. ہاں آپ کی یہاں پہ معاملات سیدھے نہیں ہیں تو بالکل آپ کے پیچھے پولیس ہوگی پھر، اور بہت سارے لوگوں کو نکال کے پھینکا بھی ہے، اور یہ ہو بھی رہا ہے. انفارچونیٹلی اچھا نہیں لگتا ان چیزوں کے اوپر بات کرتے ہوئے، بٹ دیٹس واٹ دا ریالٹی از. تو دیکھیں اگر یہاں پر آنا ہے پہلے اپنا پلان کریں کہ واٹ از مائی پلان فار نیکسٹ 1 year, واٹ از مائی پلان فار 2 years, واٹ از مائی پلان ڈاؤن دا لائن فار 5 years, واٹ از یور پلان. جب تک پلاننگ نہیں ہوگی تب تک آپ اپنے جو فنڈس ہیں اس کو مینیج نہیں کریں گے. جب فنڈس مینیج نہیں ہوں گے تو یہی ہوگا 6 مہینے کے پیسے جیب میں لے کر آئیں گے، اگلے 6 مہینے کے بعد پھر آپ رسوا ہو کر واپس چلے جائیں گے. پھر کہیں گے جی ٹرکی اچھا نہیں ہے، ٹرکی برا ہے. بھائی ٹرکی میں مسئلہ نہیں ہے، مسئلہ آپ میں. 100 سال ہو گئے ٹرکی کو، نا دیکھ لیں ریپبلک آف ٹرکی کو. ہم آٹومن کی بات نہیں کرتے، وہ تو 700-800 سال ہو گئے. ریپبلک آف ٹرکی کو جب 100 سال ہو گئے ہیں تو مسئلہ پھر آپ میں. 85 ملین لوگ یہاں پہ رہ رہے ہیں، ٹھیک ہے نا. آپ وہ کہتے ہیں نا وین ان روم بی لائک رومنس. آپ یہاں پہ آ کے بی لائک دیم. میں یہ نہیں کہتا اپنا کلچر چھوڑے، بٹ اسٹل بی لائک دیم. ویسی زبان بولیں، ویسا کھانا کھائیں. دیکھیں نا چائے ہے نا، میں یہاں پر آ کے کہوں کہ جی مجھے پاکستانی چائے بنا کے دے، بھائی نہیں ہے. آ کے میں اردو زبان میں بات کروں، بھائی نہیں بات کرتے، ٹھیک ہے نا. دیٹس ہاؤ اٹ شوڈ بی، دیٹس ہاؤ اٹ از. میں کیوں فورسفلی آ کے ان لوگوں کے اوپر اپنا کلچر، اپنی چیزیں تھوپوں؟ نہیں سمجھ میں آتا یار، پھر اٹھا کے پھینکیں گے نا. دیکھیں آسان طریقہ، جو لوگ کلچر میں سما جاتے ہیں، کلچر لوگ اس کو ابزارب کر جاتے ہیں. جو لوگ ایک ڈیفرنٹ بن کے رہتے ہیں تو پھر وہ ہمیشہ ڈیفرنٹ ہی بن کے رہتے ہیں. سو میری تو آپ کو یہی ایڈوائس ہوگی، آنا ہے آئی بلیو ون آف دا بیسٹ کنٹریز آف دا ورلڈ، ون آف دا بیسٹ اکانومیز آف دا ورلڈ، گروئنگ اکانومی. بار بار میں بات کرتا ہوں، گرو ود دا اکانومی آف ٹرکی. سو یہاں پر آئیں، بٹ میک شور کہ آپ پوری پلاننگ کریں. یہاں پر آئیں، اچھے طریقے سے رہیں، اپنے ملک کا نام روشن کریں، ہارمنی کے ساتھ رہیں. بڑے اچھے لوگ ہیں، آپ کی رسپیکٹ کرتے ہیں، اور اسی طرح اپنی زندگی گزاریں. اپنا بھرپور خیال رکھیں. مجھے عادل سمیع انسٹاگرام کے اوپر عادل سمیع آفیشیل پہ فالو کریں، ہمیں چینل پہ سبسکرائب کریں. اینڈ سی آل ان دا نیکسٹ ویڈیو. تھینک یو.